दुनिया न्यूज में खुशामदीद हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले हम बात करेंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद का। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को बाज़ाब्ते तौर पर चार्ज शीट कर दिया गया। 12 अगस्त 2024 को लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई। चार्ज शीट में सियासी सरगर्मी में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ वर्जियां शामिल, रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मुफाद को नुकसान पहुंचाना, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया। ISPR के मुताबिक मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतालिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। पुरतशद्दुद वाक़यात और बदअमनी के मुतादिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासर की इमा और मिली भगत भी शामिल तफ्तीश है। कोर्ट मार्शल के दौरान फैज हमीद को कानून के मुताबिक तमाम हुकूक फराहम किए जा रहे हैं। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का अगला मरहला, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को बाज़ाब्ता तौर पर चार्ज शीट कर दिया गया। तर्जमान पाक फौज के मुताबिक इन चार्जेस में सियासी सरगर्मी में मुलव्वस होना, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियां करते हुए रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मफाद को नुकसान पहुँचाना, इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल और अफराद को नाजायज नुकसान पहुँचाना शामिल हैं। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान मुल्क में इंतशार और बदअमनी से मुतल्लिक पुरतशद्दुद वाक़यात में लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के मुलव्वस होने से मुतल्लिक अलहदा तफ्तीश भी की जा रही है। इन पुरतशद्दुद और बदअमनी के मुतअद्दिद वाक़यात में 9 मई से जुड़े वाक़यात भी शामिल तफ्तीश हैं। इन मुतअद्दिद पुरतशद्दुद वाक़यात में मज़मूम सियासी अनासर की ईमा और मिली भगत भी शामिल तफ्तीश है। ISPR के मुताबिक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अमल के दौरान लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड को कानून के मुताबिक तमाम कानूनी हुकूक फराहम किए जा रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड के खिलाफ 12 अगस्त 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतल्लिका दफात के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई थी। 9 मई की सारी प्लानिंग बानी पीटाई ने की। फैज हमीद ने सहूलतकारी की। फैज हमीद ने बानी पीटाई के खिलाफ सारे शवाहिद दे दिए हैं। अब दमड़ी न चमड़ी रहेगी। बानी पीटाई का आर्मी कोर्ट में ट्रायल मेरे लिए सरप्राइज नहीं होगा, ये नहीं हो सकता। बानी पीटाई का ट्रायल और जगह और फैज हमीद का किसी और जगह हो, ये समझते थे फैज हमीद बच जाएंगे तो बानी भी बच जाएंगे। फैज हमीद को बचाने के लिए बानी ने सिविल नाफरमानी की कॉल दी। सिविल नाफरमानी के गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। फैज हमीद का सिर्फ कोर्ट मार्शल नहीं, सजा भी होगी। बुशरा बीबी चाहती हैं बानी पीटाई को कुछ हो जाए। बुशरा बीबी हवारियों के साथ मिलकर बानी को मारने की साजिश कर रही हैं। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम दुनिया महर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। फैज हमीद साहब ने इमरान खान साहब के ऊपर शहादतें दे दी, सबूत दे दी, शवाहिद दे दिए। अब ना तमड़ी जमड़ी रहेगी ना चमड़ी रहेगी। इमरान खान साहब अगर मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होंगे, मेरे लिए ये भी सरप्राइजिंग और शॉकिंग चीज नहीं है। बेगम साहब चाहती हैं कि खुदा खासा इमरान खान साहब को कुछ हो जाए। अभी जो 14 की सिविल नाफरमानी की कॉल थी, वो मैंने आपको कहा था फैज हमीद की इन्होंने मिस टाइम किया है। 4 और 14 के बीच में मिस्टेक कर गए, मिस इन्फॉर्म्ड थे, गलत एक्शन ले लिया, जल्दी ले लिया, उस गुब्बारे से हवा निकल गई। उनको सिर्फ कोर्ट मार्शल नहीं होगा, उसका उनको सजा भी होगी। अगर उसके वो बच जाएगा तो मैं बच जाऊंगा, मैं बच जाऊंगा तो दूसरा बच जाएगा, दूसरा बच जाएगा तो तीसरा बच जाएगा। इट्स ऑल डन नाउ, इट्स द एंड। फैज हमीद पर चार्ज शीट फौज का अंदरूनी मामला है। फैज हमीद पर चार्ज शीट से हमारा कोई लेना देना नहीं। फौज के अपने कावायद और कवानीन है जिसके तहत वो ट्रायल करती है। फैज हमीद अभी चार्ज शीट हुए हैं। कोर्ट मार्शल के लिए नाकाबिले तरदीद शवाहिद दरकार होते हैं। सिविल नाफरमानी तहरीक के बारे में बानी पीटाई से बात होगी। चेयरमैन पीटाई बैरिस्टर गौहर खान का बयान। जनरल फैज हमीद साहब का ताल्लुक है, ये फौज का एक इंटरनल मामला है। उनके अपने रूल्स या कानून है, वो जिसको चाहे जिस तरीके से भी चाहे किस वक्त किसके चार्जेस पे ट्रायल करना चाहिए, इनका अंदरूनी मामला है। हमारे साथ कोई लेना देना है। वो सिर्फ चार्जशीट हुआ है। चार्जशीट ट्रायल का जो भी है, चाहे वो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो या ट्रायल कोर्ट हो, उससे ट्रायल शुरू हो जाता है, रादर दिन कंक्लूड हो जाता है। दूसरी जानिब आपको बताएंगे सिक्योरिटी फोर्सेस का यूरोप के इलाके संबासा में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 15 खारिज हलाक हुए। ऑपरेशन के दौरान खारजियों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। शदीद फायरिंग के तबादले में एक फौजी जवान भी शहीद हो गया। 32 साला शहीद सिपाही आरिफुल रहमान का ताल्लुक महसेरा से बताया जाता है। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी की लानत के खात्मे के लिए पुरआज़्म है। बहादुर जवानों की कुर्बानियां हमारे आज़म को मजीद मजबूत करती हैं।
سیکیورٹی فورسز کا ضلع جوب کے عام علاقے سمباسا میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 15 خارجی جہنم واصل ہلاک دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا۔ ISPR کے مطابق شدید فائرنگ کے تبادلے کے دوران ضلع مانسیرا سے تعلق رکھنے والے 32 سالہ سپاہی عارف الرحمان نے بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے علاقے میں موجود کسی اور خارجی کو بے اثر کرنے کے لیے سینیٹائزیشن آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز قوم کے شانہ بشانہ ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں اور ہمارے بہادر جوانوں کی قربانیاں اس عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ ویلکم بیک۔ بات کریں گے وفاقی کابینہ نے 8 IPPs کے ساتھ سیٹلمنٹ معاہدوں کی منظوری دے دی ہے۔ IPPs معاہدوں کے بعد عام صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں کمی ہوگی۔ کابینہ کے اجلاس میں شام میں پھنسے پاکستانی کو براستہ بیروت وطن واپس لانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس بگاس سے چلنے والے 8 IPPs کے ساتھ سیٹلمنٹ معاہدوں کی منظوری دے دی۔ اعلامیے کے مطابق سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی ان IPPs سے بجلی ٹیرف میں کمی کے لیے نیپرا سے رابطہ کرے گی اور IPPs سے معاہدوں کے بعد عام صارفین کے لیے بجلی کی قیمتوں میں کمی ہوگی۔ 8 IPPs میں JDW یونٹ 1، یونٹ 2، RYK ملز، چنیوٹ پاور پلانٹ، حمزہ شوگرز، المعیز انڈسٹری، تل انڈسٹریز اور چنار انڈسٹری شامل ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ حکومت عام آدمی کے لیے بجلی کی قیمتوں میں کمی کے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ ہمارے ہر فیصلے اور اقدام میں قومی مفاد مقدم رہنا چاہیے۔ ملک میں نجی شعبے اور صنعتوں کا فروغ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ وفاقی کابینہ کو شام سے پاکستانیوں کے انخلاء کے حوالے سے بھی بریفنگ دی گئی۔ بتایا گیا کہ شام میں موجود 250 پاکستانیوں میں 79 وطن واپسی کے لیے بیروت پہنچ گئے۔ شام میں 20 کے قریب اساتذہ اور طالب علموں میں سے 7 اساتذہ بھی بیروت پہنچ چکے ہیں۔ شام اور لیبنان میں پاکستانی سفارت خانوں کے حکام پاکستانیوں کی شام سے بحفاظت واپسی یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ کابینہ نے ہیوی انڈسٹریز ٹیکس لا کے بورڈ میں بریگیڈیئر عاصم بشیر وڑائچ کی بطور ممبر پروڈکشن کنٹرول تعیناتی کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں وزارت انسانی حقوق کی سفارش پر نیشنل کمیشن برائے اسٹیٹس آف ویمن فنڈز کے قیام کی بھی منظوری دی گئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ PTI نے 12 ہلاک کارکنوں میں سے کسی ایک کا شناختی کارڈ نہیں دیا۔ ابھی تک 12 کارکنوں کے جنازے اور فیملی سامنے نہیں آئی۔ ابھی تک پتہ نہیں چلا 12 یا 278 بندوں کی ہلاکت ہوئی۔ بغیر کسی ثبوت کے ہوائی باتیں کر رہے ہیں۔ وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ بانی PTI نے سنجانی کا ایگری کیا جب رات کو 10 بجے جیل کھولی گئی، لیکن ان کی بیگم صاحبہ نے ریفیوز کر دیا۔ اس نے کہا چلیں جی ڈی چوک چلتے ہیں۔ اور یہ جو ہے اس کے بعد جب یہ وہاں سے پسپا ہوئے ہیں، بھاگے ہیں، دم دبا کے بھاگے ہیں، ساری کی ساری لیڈرشپ اپنے ورکروں کو چھوڑ کے بھاگی ہے۔ 26 نومبر کے دن جن باتوں پہ یہ اگری کر چکے ہوئے تھے، ان کے ورکروں کو پتہ لگ جائے تو جس طرح جوتیاں کھا کے اس دن بھاگے تھے، اس سے زیادہ جوتیاں کھائی جائیں۔ 10 سال قبل بھی انہوں نے سول نافرمانی کی کال دی تھی اور کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بانی PTI نے خود جو ہے مختلف یوٹیلیٹی بلز کو جو ہے آگ لگائی تھی اور لوگوں کو کہا تھا کہ یوٹیلیٹی بلز نہ دینا۔ کسی نے ان کی کال کے اوپر جو ہے لبیک نہ کہا۔ لوگوں نے یوٹیلیٹی بلز بھی دیے اور ان کی کال جو ہے وہ فیل ہو گئی۔ آج بھی میرا چیلنج ہے ان کو، اللہ کے فضل سے ان کو کوئی پاکستانی جو ہے وہ یوٹیلیٹی بل دینے سے انکار نہیں کرے گا۔